पाकिस्तान में करप्शन और बढ़ गई, एहतसाब के स्पीड ब्रेकर्स कमजोर पड़ गए, बदउनवानों का करप्शन एक्सेलरेटर पर दबाव बरकरार। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक पिछले साल पाकिस्तान में करप्शन 4 दर्जे और बढ़ गई। 2019 का पाकिस्तान करप्शन इंडेक्स 120 था, 2020 में 124 हो गया। चेयरमैन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक करप्शन नैब के उन दावों के बावजूद बढ़ी कि 2 बरसों में नैब ने करप्शन के 365 अरब रुपए बरामद किए। इससे पहले 2018 में पाकिस्तान का करप्शन रैंक 117 था। करप्शन इंडेक्स 180 मुल्कों के आदादोशुमार पर मबनी है। बराह रास्त आपको इस्लामाबाद लिए चलेंगे। नून लीग के एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। शायद इमरान नियाज़ी साहब को ये बात अभी तक यकीन नहीं आ रही कि वो हुकूमत की क़यादत या पाकिस्तान की सिलेक्टेड वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठे हुए हैं। वो चीफ़ एग्जेक्टिव हैं। तीसरे साल भी वो मुस्लिम लीग नून पर अपनी हर नाकामी का इल्ज़ाम फेंक रहे हैं। यही उनकी सबसे बड़ी नाकामी है। जिस निज़ाम के बुसीदा होने की वो बात करते हैं, जिस निज़ाम के नाकारा होने की वो बात करते हैं, इसी निज़ाम से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने 5 सालों के अंदर पाकिस्तान की तारीख़ की सबसे बड़ी डेवलपमेंट करके दिखाई है। 2013 और 2018 के दरमियान 18वीं तरमीम की मौजूदगी में हमने पाकिस्तान का सबसे बड़ा डेवलपमेंट बजट भी दिया और पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा दिफाई बजट भी दिया। हमने दहशत गर्दी की जंग को 500 अरब रुपए इजाफी देकर मंतकी अंजाम पर भी पहुंचाया, उसे जीता अल्हम्दुलिल्लाह। हमने 29 अरब डॉलर की सरमायाकारी सीपैक मंसूबों के ज़रिए ज़मीन पर करके दिखाई। हवाई मंसूबे नहीं बनाए, तकरीरें नहीं की, लेक्चर नहीं दिए। हमने अमल की दुनिया में उन मंसूबों को कामयाब करके पाकिस्तान के तवानाई का बहरान हल किया। 11,000 मेगावाट नई बिजली के मंसूबे 4 सालों में खड़े किए, जबकि 67 सालों में 18,000 मेगावाट बिजली लगी थी। ये कोई मामूली काम नहीं था कि जहां 67 सालों में फ़कत 18,000 मेगावाट बिजली लगी हो, कोई हुकूमत 4 सालों में 11,000 मेगावाट बिजली के मंसूबे खड़े करके दिखा दे। हमने तवानाई के बहरान को हल किया। वो LNG टर्मिनल जो 10 साल से नहीं लग रहा था, हमने उसे 11 महीने में मुकम्मल करके दिखाया। इसी तरह पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में 2000 किलोमीटर मोटरवेज़ का जाल फैलाया। आज कराची से पेशावर तक लोग मोटरवेज़ के ज़रिए अपने मुल्क में सड़क के ज़रिए सफ़र करने को तरजीह देते हैं हवाई सफ़र करने के ऊपर। एक मुल्क के अंदर राब्ते का इनकलाब पैदा किया, कनेक्टिविटी रेवोल्यूशन हम लेकर आए। ये सब कुछ हमने इसी निज़ाम के तहत किया, इसी सरकारी मशीन के ज़रिए किया, इन्हीं सरकारी अफसरों के ज़रिए किया। चूँकि हमें इन पर एतमाद था, हमारे पास प्लान था, हमारे पास सलाहियत थी और हमें पता था कि काम कैसे होता है। इमरान नियाज़ी साहब को काम कोई आता नहीं है, हुक्मरानी आती नहीं है, हुकूमत की समझ नहीं है कैसे चलती है। या तो इल्ज़ाम लगाते हैं पिछली हुकूमत पे, या फिर वो निज़ाम को नाकारा कह के जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं। आज फिर लेक्चर में फरमा रहे थे पाकिस्तान बड़ी
خوددار قوم ہے, ہمیں خود ہی پیدا کرنی چاہیے. خود ہی یہ بھی درس دیتی ہے کہ آدمی جو بات کرتا ہے اس پہ کٹ مرتا ہے, اس سے پیچھے نہیں ہٹتا. مسٹر یو ٹرن, آپ خود ہی کے اوپر لیکچر دینے کا کیا حق رکھتے ہیں؟ آپ نے تو اپنی زبان سے جو بھی لفظ نکالا, آپ نے تو قوم سے جو بھی وعدہ کیا, ہر وعدے پہ یو ٹرن لیا. یہ کسی خوددار لیڈر کی نشانی نہیں ہوتی. آپ نے تو کہا تھا آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا, خودکشی کر لوں گا. کسی کے سامنے کشکول لے کر نہیں جاؤں گا, خودکشی کر لوں گا. عوام کو اگر بجلی, گیس, آٹا, چینی سستا کر کے نہ دکھایا تو سیاست چھوڑ دوں گا. آج وہ وعدے کہاں ہیں آپ کے؟ ایک ایسا لیڈر جس نے قوم کے ساتھ ہر وعدے پہ دھوکہ کیا ہے, وہ ہمیں خودی کا لیکچر نہ دے. خوددار لوگ وہ ہوتے ہیں جو پاکستان کے عوام سے کیے ہوئے وعدے پورے کرتے ہیں. یہ نواز شریف کی قیادت تھی, مسلم لیگ نون کی قیادت تھی, جس نے یو ٹرن نہیں لیا, ہر قوم سے کیا ہوا وعدہ پورا کر کے دکھایا. اگر کہا اندھیرے ختم کریں گے, اندھیرے ختم کر کے دکھائے. اگر کہا دہشت گردی کو شکست دیں گے, دہشت گردی کو شکست دے کر دکھائی. اگر کہا کراچی میں امن کریں گے, کراچی میں امن کر کے دکھایا. اگر کہا سی پیک کو کامیاب کریں گے تو سی پیک کو کامیاب کر کے دکھایا. اگر کہا مہنگائی کو قابو میں لائیں گے تو 5 سال 4.5% پہ افراط زر کی شرح رہی. مہنگائی کے جن کو بوتل میں بند کر کے دکھایا. آج آپ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. عمران نومکس جو کہ ملک کی تباہی کی ذمہ دار ہے, جہالت, ناسمجھی اور نا تجربہ کاری پہ مبنی جو معاشی فارمولے اس ملک پہ لگائے گئے, اپنے اناڑی پن سے انہوں نے اس ترقی کے مومنٹم کو کریش کر دیا جو ہم نے مشکل سے 5 سال میں بنایا تھا. ہم 3% سے 5.25% پر ملک کی ترقی کی شرح لے کر گئے. اور عمران نیازی صاحب 2018 جنوری میں ورلڈ بینک کی رپورٹ موجود ہے کہ وہ 2019 اور 2020 کے لیے 6% ترقی کو فورکاسٹ کر رہے تھے. ورلڈ بینک نے 6% گروتھ ریٹ 2019 اور 2020 کے لیے پروجیکٹ کیا تھا. اس مومنٹم کے اوپر جو مسلم لیگ نون نے قائم کیا تھا, آپ نے آ کر اس مومنٹم کو توڑا ہے. پہلے سال 1.9 پہ پھینکا اور دوسرے سال -0.4 پہ پھینک دیا. دنیا میں کوئی مثال موجود نہیں ہے کہ کسی معیشت نے 2 سالوں میں 6% کریش کیا ہو. آپ نے 6% اکانومی 2 سالوں میں کریش کر کے پاکستان کو ابھرتی ہوئی, ترقی کرتی ہوئی اور تیزی سے آگے ان کے رہنما احسن اقبال پریس کانفرنس کر رہے ہیں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سینٹ کی خارجہ امور کمیٹی کو بتایا ہے کہ رواں سال اسلام آباد میں OIC کا اجلاس ہوگا جس میں مسئلہ کشمیر کی صورتحال پر خصوصی توجہ دی جائے گی. چیئرمین مشاہد حسین سعید کی زیر صدارت پارلیمنٹ میں خارجہ امور کمیٹی کا اجلاس ہوا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال اور قید کشمیری رہنماؤں کے بارے میں بریفنگ دی. اجلاس کے اختتام پر وزیر خارجہ نے مشاہد حسین سعید کو دہشت گردی اور عدم استحکام کے لیے بھارت کی ریاستی پشت پناہی کے بارے میں ڈوزیر پیش کیا. اجلاس میں گرفتار کشمیری رہنماؤں یاسین ملک اور آسیہ اندرابی کے اہل خانہ کو شرکت کی خصوصی دعوت دی گئی تھی. کمیٹی نے متفقہ قرارداد کے ذریعے اسیر کشمیری رہنماؤں کو خراج تحسین پیش کیا اور رہائی کا مطالبہ کیا. کمیٹی نے بھارت کا تسلط قبول نہ کرنے اور مزاحمت جاری رکھنے پر غیور کشمیری عوام کو خراج تحسین پیش کیا. اہم خبر یہ کہ ملتان میں کچھ روز پہلے بوسٹن روڈ پر یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں. گاڑی چلانے کے ایک کم سن بچے کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی. اس بچے کا پتہ لگا دیا گیا ہے. بچے کے والد مظہر عباس نے پولیس کو بتایا
कि उनका 6 साल का बेटा फहद उनकी गैर मौजूदगी में गाड़ी लेकर निकल गया। पुलिस ने गाड़ी तहवील में ले ली है। 3 रोज कबल ये वीडियो मंजर आम पर आई थी और लोगों ने माँ बाप की जानिब से गैर जिम्मेदारी पर अफसोस का इजहार किया था। और अब बात करेंगे कुछ टेस्ट मैच की। तो आपको बताएं, कराची टेस्ट के तीसरे रोज जनूबी अफ्रीका ने दूसरी इनिंग्स में 4 विकेट पर 187 रन बनाकर पाकिस्तान पर 29 रन की बढ़तरी हासिल कर ली। इसी तरह से ओपनर मार्करम ने 74 रन की इनिंग्स खेली और वैंडर डसन ने 64 रन स्कोर किए। लेग स्पिनर याफर शाह ने 3 शिकार किए। मेजबान टीम पहली इनिंग्स में 378 रन बनाकर आउट हुए थे।